जजेस तकरड़ी जुडिशल कमीशन इजलास। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद को सुप्रीम कोर्ट जज बनाने का फैसला। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अकील अब्बासी को सुप्रीम कोर्ट जज बनाने का फैसला। लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस शाहिद बिलाल को भी सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की मंजूरी। इलेक्शन कमीशन ने ट्रिब्यूनल तब्दीली केस पर फैसला महफूज कर लिया। खुर्रम नवाज के वकील ने दलाल दिए कि क्या इलेक्शन ट्रिब्यूनल छुट्टी पर जा सकता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि हमें मीडिया से मालूम हुआ कि ट्रिब्यूनल के जज गिलगित बल्तिस्तान गए हैं। पलवशा खान के बतौर प्रिजाइडिंग अफसर सदारत पर PTI का एतराज़। सेनेट इजलास में शदीद एहतजाज और शोर शराबा। शिबली फराज और पलवशा खान के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि ऐवान को मजाक ना बनाएं। डिप्टी चेयरमैन की मौजूदगी में प्रिजाइडिंग अफसर इजलास की सदारत नहीं कर सकते, ये कोई तरीका नहीं। पलवशा खान ने कहा कि डिप्टी चेयरमैन का इख्तियार है कि वो जिसे चाहे सदारत दे। शिबली फराज ने पलवशा खान से कहा कि आप मुझसे ऊंची आवाज़ में बात ना करें। अपोजिशन की जानिब से ऐवान में चोर चोर के नारे लगाए गए। PTI के रिहाई पाने वाले रहनुमाओं को दोबारा गिरफ्तार किया जा रहा है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कौमी असम्बली में खिताब। कहा बुशरा बीबी, यास्मीन राशिद और आलिया हमजा की कोई सहूलत नहीं दी जा रही। सरगोदा में हमारे खिलाफ बहुत से मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। अली मोहम्मद खान ने कहा कि एक साबिक वज़ीर आज़म सिर्फ एक शख्स नहीं होता। आज से 80 साल पहले भी यही कहानी थी। कल नवाज शरीफ को हथकड़ियाँ पहनाई गईं। ऐवान से सवाल है कि जो ये सब कर रहे हैं उनकी बारी कब आएगी। रहनुमा पीपल्स पार्टी नबील कबूल कौमी असम्बली इजलास में बरस पड़े। कहा कि इलेक्ट्रिक वालों ने कराची को करबला बना दिया। जो लोग बिल अदा करते हैं उनके साथ भी वही सलूक करते हैं जो बिल नहीं देते। कि इलेक्ट्रिक वाले 18-18 घंटे की लोड शेडिंग कर रहे हैं। पावर डिवीजन वाले ठंडे कमरों में बैठकर हमें सब अच्छा की रिपोर्ट दे रहे हैं। मेरी ऐवान के तवस्सुत से दरख्वास्त है कि आप कराची आएँ और हमारी के इलेक्ट्रिक वालों से मीटिंग कराएं। हम आपको बताएंगे कि के इलेक्ट्रिक वाले कैसे झूठ बोलते हैं और गलत बयानी करते हैं। कराची के सारिफिन के लिए बुरी खबर। बिजली की कीमतों में बड़ा इजाफा। के इलेक्ट्रिक ने फेस यूनिट बिजली 10 रुपये महंगी कर दी। रवां माह कराची के सारिफिन से 2 रुपये 67 पैसे फेस यूनिट इजाफी वसूल किए जाएंगे। अगले माह 3 रुपये 10 पैसे फेस यूनिट इजाफी वसूल किए जाएंगे। अगस्त में 3 रुपये 22 पैसे, सितंबर में 99 पैसे फेस यूनिट इजाफा वसूल किया जाएगा। नेपरा ने बिजली की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शायर अहमद फरहाद बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त निपटा दी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को तमाम लापता अफराद के केसेस के लिए लार्जर बेंच की तश्कील के लिए लिखने का कह दिया। कहा कि सवाल जबरी गुमशुदगी का है। इस्लामाबाद में कानूनी अमलदारी कैसे होनी, मामला कमेटी को भिजवा रहा हूँ। क्रिमिनल एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी में कौमी इदारों के DGs भी पेश हों। उनको मत आसमान पर बिठाएं, फिर उनको ये बात बुरी लगेगी। मुझे अपने अहकामात पर अमल दरामद करवाना आता है। सुप्रीम कोर्ट में कासिम सूरी की डी सीट करने के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने कासिम सूरी की अदम पेशी पर तलबी के इश्तिहार जारी करने का हुक्म दे दिया। तलबी का नोटिस कासिम सूरी के घर के बाहर भी चस्पा करने का हुक्म। वकील नईम बुखारी ने अदालत में मौक़िफ़ अपनाया कि मैं TV नहीं देखता, सोशल मीडिया भी मुझे इस्तेमाल करना नहीं आता, मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आप खुद को बूढ़ा क्यों समझ रहे हैं, जवान और अप टू डेट रहें। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा चीन। शहबाज शरीफ की अजीम अवामी हॉल आमद। चीनी वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग ने इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म ने चीनी हममंसब से अपने वफ़द का तारुफ करवाया। दोनों ममालिक के कौमी तराने बजाए गए। वज़ीर-ए-आज़म को चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, विफाकी वज़रा इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ एहसन इकबाल, अताउल्लाह तारड़ समेत दीगर अफराद इस्तकबालिया तकरीब में मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म की नेशनल पीपल कांग्रेस की स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन से मुलाकात होगी। वज़ीर-ए-आज़म मुख्तलिफ तकरीबात में भी शिरकत करेंगे।
پاکستان اور چین بھی شام دہشت گردی کے واقعے پر رابطے میں ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتی ہیں وزیر اعظم شہباز شریف اور چینی ہم منصب کے درمیان ملاقات میں بھی شام واقعے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک چین تعلقات آزمودہ اور پائیدار ہیں۔ پاکستان پرامن ہمسائیگی پر یقین رکھتا ہے۔ بھارت نے 5 اگست کے غیر قانونی اقدام سے ماحول خراب کیا۔ ممتا زہرا بلوچ نے کہا کہ مسئلہ فلسطین کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل چاہتے ہیں۔ پاکستان مسئلہ کشمیر کے حل تک کشمیری عوام کی حمایت جاری رکھے گا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی۔ کاروبار کا آغاز ہوا تو 100 انڈیکس میں 1900 پوائنٹس کی بڑی کمی دیکھی گئی۔ 100 انڈیکس 73,000 پوائنٹس سے بھی نیچے آ گیا۔ بڑی مندی کے بعد مارکیٹ نے 1300 پوائنٹس کی ریکوری کی۔ اور صدر مملکت نے پرنس رحیم آغا خان کو نشان پاکستان سے نواز دیا۔ ایوان صدر میں پرنس رحیم خان کو نمایاں خدمات کے اعتراف میں اعزاز سے نوازا گیا۔ تقریب میں اعلیٰ شخصیات نے بھی شرکت کی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، ابھی آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ عقیل عباسی کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کی منظوری دے دی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس شاہد بلال کو بھی سپریم کورٹ جج بنانے کی منظوری دے دی گئی۔ جوڈیشل کمیشن نے تینوں ججز کے ناموں کی منظوری دی ہے۔ تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندہ عقیل افضل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عقیل بتائیے گا اس منظوری کے حوالے سے۔ جی بالکل، چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، جس میں اٹارنی جنرل فار پاکستان، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ میں تمام ممبران نے شرکت کی۔ اور اس اجلاس کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کی 3 خالی عہدوں کے اوپر 9 ججز کے ناموں کے اوپر غور کیا گیا۔ تاہم جوڈیشل کمیشن اجلاس میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ عقیل عباسی اور چیف جسٹس اور لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس شاہد بلال کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا۔ جوڈیشل کمیشن نے تینوں ناموں کی جو منظوری ہے وہ بھجوا دی ہے، اور جبکہ حتمی منظوری کے لیے معاملہ پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرری کو بھجوا دیا گیا ہے، جس کی منظوری کے بعد باقاعدہ ان ججز کا نوٹیفیکیشن کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے عقیل افضل، آپ کا بہت شکریہ۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، ابھی آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ عقیل عباسی کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کی منظوری دے دی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس شاہد بلال کو بھی سپریم کورٹ جج بنانے کی منظوری دے دی گئی۔ جوڈیشل کمیشن نے تینوں ججز کے ناموں کی منظوری دی ہے۔ تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندہ عقیل افضل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عقیل بتائیے گا اس منظوری کے حوالے سے۔ جی بالکل، چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، جس میں اٹارنی جنرل فار پاکستان، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ میں تمام ممبران نے شرکت کی۔ اور اس اجلاس کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کی 3 خالی عہدوں کے اوپر 9 ججز کے ناموں کے اوپر غور کیا گیا۔ تاہم جوڈیشل کمیشن اجلاس میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ عقیل عباسی اور چیف جسٹس اور لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس شاہد بلال کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا۔ جوڈیشل کمیشن نے تینوں ناموں کی جو منظوری ہے وہ بھجوا دی ہے، اور جبکہ حتمی منظوری کے لیے معاملہ پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرری کو بھجوا دیا گیا ہے، جس کی منظوری کے بعد باقاعدہ ان ججز کا نوٹیفیکیشن کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے عقیل افضل، آپ کا بہت شکریہ۔